पंजाब का तरक्याती बजट 426 अरब रुपए होगा। फैसलाबाद के लिए 40 अरब रखने की तजवीज़। वज़ीर आला पैकेज के तहत सड़कों की बहाली के लिए 10 अरब देने की तजवीज़। डेवलपमेंट ऑफिस को मौसूल। रोड सेक्टर को 15 अरब रुपए दिए जा सकते। पब्लिक बिल्डिंग सेक्टर के लिए 10 अरब मिल सकते। समुद्री रोड, सतियाना रोड, जुमरा रोड पर फ्लाई ओवर अंडरपास की तामीर 9 की तजवीज़। कोरियावाल पुल से डी टाइप तक ट्रैफिक फ्री सिग्नल और अंडरपास के कयाम। अब्दुल्लापुर ता निशाताबाद तक फ्लाई ओवर का मनसूबा भी गैर और सायावाला रोड ता मोटरवे M3 तक 2 रोया तक के लिए भी तजवीज़। फैसलाबाद में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी के कयाम की तजवीज़। डेवलपमेंट को मौसूल। निगरान हुकूमत 4 माह का बजट देने के लिए तैयार। पुरुमीद पंजाब के अवाम और सनतकार, ताजिर और SME सनतकारों ने मुतालिबात रख दिए। सेंट्रल चेयरमैन पायमा कैसर शम्स कुच्छा कहते हैं SME को सपोर्ट किया जाए। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन ने 5 साल पॉलिसी तलब कर ली। छोटे सनतकारों को रिलीफ और सोलर पर मुंतकिली के लिए बिला सूद कर्जों की मांग। एक्सपोर्ट के मुताबिक हमारे 5 सेक्टर हैं जो हमारे SME हैं, उनको रिलीफ देना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको पहले भी बताया कि इस वक्त पूरे 1 साल में हज़ारों हमारी पावर लूम मशीनरी है वो जो टूट चुकी है। एक अच्छी पेशरफ्त जो पिछले दिनों हुई है, चैम्बर में खुर्रम दस्तगीर साहब आए थे, जो हमारा सबसे पहले और दरीना मुतालबा ये था कि हमारी इंडस्ट्री को सोलर पे शिफ्ट करने के लिए हमें बिला सूद कर्जे दिए जाए। वफाकी हुकूमत का माली साल 2023-24 का बजट 9 जून को पेश होगा। रियल एस्टेट डेवलपर्स का हुकूमत से टैक्सेस में कमी का मुतालबा। महकमा लेबर फैसलाबाद में मजदूरों ने भी चार्टर ऑफ डिमांड जमा करा दिया। मजदूरों का तनख्वाह 100% तक बढ़ाने और फैक्ट्री मजदूरों को सहूलियात देने का मुतालबा। कि जो टैक्स नेट है इसको कम किया जाए, क्योंकि पिछले 1 साल से जो प्रॉपर्टी का जो बिजनेस है वो ठप होकर रह गया हुआ है। तो हम ये चाहते हैं कि एक तो ये टैक्स खत्म कर दिए जाएं या कम से कम आधे कर दिए जाएं। मार्केटिंग और कारोबारी मराकज़ रात 8 बजे बंद करने का फैसला ताजिरों ने मुस्तरद कर दिया। कहते हैं कारोबार न होने के बराबर। रात 8 बजे तमाम कारोबारी मराकज़ बंद करना किसी सूरत कबूल नहीं। फैसले से कबल एतमाद में लिया जाए। छोटे दुकानदारों को भी शदीद रद्द अमल। फैसला मुआशी कत्ल करार दे दिया। हमारी जो दुकानें होलसेल की हैं उनके ऊपर तो ऐसा को अप्लाई हो सकता है अगर हमारे साथ बैठे तो। मैं राना सनाउल्लाह साहब जो हमारे वजीर दाखिला हैं और उनका बड़ा लाइजोन रहता है ताजिरों के साथ, मैं उनके साथ आगे अपील करूंगा कि ऑन बोर्ड लें। पूरे पाकिस्तान की ताजिर बरादरी क्यों शोर मचा रही। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के साथ 1200 बेड अस्पताल बनाने की मंजूरी। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी की सेकेंड विकेट मीटिंग। अस्पतालों की इमरजेंसी में मरीज के साथ एक तिमारदार, इंडोर में तिमारदारों की 2 की तादाद पॉलिसी पर अमल दरामद होगा। अलाइड अस्पताल में मुखैर हजरात के ताउन से कार्डियक इंजरी। फैसलाबाद के इंडिपेंडेंट अस्पताल में गलत ऑपरेशन का मामला, इब्तदाई इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई। CEO हेल्थ डॉक्टर असफंदियार और असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मोहम्मद जुबैर का निजी अस्पताल का दौरा इंस्पेक्शन। अस्पताल से ज़ायदुल मियाद अद्वियात, सर्जिकल ऑइंटमेंट्स और रजिस्टर्ड थेरेपेटिक अशिया बरामद कर ली गई। डिप्टी कमिश्नर अली उनान कमर के मुताबिक ऑपरेशन थिएटर की हालत इंतहाई गंदी, मरीजों की सेहत के लिए मुज़र थी। ऑपरेशन थिएटर में कोई पार्टीशन नहीं, टेक्निकल स्टाफ भी दरकार ज़रूरियात के मुताबिक नहीं, जिसके बाद अस्पताल के जनरल सर्जरी पर मुश्तमिल 4 कमरे सील कर दिए गए। तो हमने TORs भी बदले सफाई के, और किस तरह उसको मॉनिटर करेंगे ताकि हॉस्पिटल, एक पॉलिसी हम लाना चाहते हैं कि क्रिटिकल एरियाज़ में एक मरीज़ के साथ एक अटेंडेंट अलाउ होगा। चिन्योट में एड्स के बढ़ते हुए केसेस। सिटी 41 की खबर पर नोटिस। महकमा सेहत ने चक भट्टीवाला में स्क्रीनिंग कैंप लगा दिया। 10,000 अफराद की स्क्रीनिंग की जाएगी। लाहौर से महकमा सेहत के मोबाइल यूनिट्स भी पहुंच गए। डिप्टी कमिश्नर को CEO हेल्थ डॉक्टर सुहेल तारिक की ब्रीफिंग। DC की अताइयों और हिजामों के खिलाफ ऑपरेशन की हिदायत। फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट कमेटी पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की बड़ी नादहिंदा निकली। PRA ने फिर मैक के बैंक अकाउंट्स फ्रीज करके 50 करोड़ रुपए रिकवर कर लिए। कंपनी टैक्स वसूली करती रही, जमा नहीं करवाया। फैसलाबाद के मुख्तलिफ होटल्स और रेस्टोरेंट्स की जानिब से बैंक कार्ड के बजाय बिल की रकम नकद देने का मुतालबा। डिप्टी कमिश्नर का नोटिस, मुल्जिमान को तलब कर दिया।
دیہاتوں میں شہر کی طرز پر سہولیات فراہم کرانے کا منصوبہ، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا اب گاؤں چمکیں گے پروگرام پر عمل درآمد یقینی بنانے کا فیصلہ، دیہاتوں میں پینے کے صاف پانی اور صفائی کا نظام تشکیل دیا جائے گا، بنیادی سہولتیں دہلیز پر فراہم ہوں گی، برتھ ڈیتھ سرٹیفکیٹ، شادی اور طلاق کے رجسٹریشن کے لیے دور نہیں جانا پڑے گا، ہر گاؤں میں چوکیداری کا بہترین نظام رائج کیا جائے گا، چنیوٹ میں صفائی کا کام جاری، ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے بھٹی والا میں صفائی کا معائنہ کیا، کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق اب تک 65 دیہاتوں کی صفائی مکمل ہو چکی ہے۔ جھنگ کا لاری اڈا شہر سے باہر منتقل کرنے پر غور، گوجرا روڈ پر 200 کنال سرکاری اراضی کا تعین کر لیا گیا، PC1 تیار، نگران حکومت سے منظوری کے لیے پروپوزل پر کام شروع۔ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید کا جھنگ کا متوقع دورہ، سلوت سعید جھنگ میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کریں گی، منصوبوں کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ پولیس میں اصلاحات محض دعویٰ صرف بات، چنیوٹ پولیس کی سنگین غفلت، قتل، اقدام قتل، ڈکیتی و چوری، جال سازی، لڑائی جھگڑا، فیملی کیس، منشیات، ناجائز اسلحہ اور جوا سمیت رواں سال کے 1200 سے زائد کیسز کے چالان عدالتوں میں جمع نہ کروائے جا سکے۔ ایڈیشنل IG ہائی وے پیٹرول پنجاب راؤ عبدالکریم کا دورہ فیصل آباد، اہلکاروں کے مسائل سن کر فوری حل کرنے کے احکامات جاری، راؤ عبدالکریم کا ریجنل پیٹرولنگ آفس میں اہلکاروں سے خطاب، کہا شہداء کے خاندانوں کے لیے بہت اہم اقدام اٹھائے گئے ہیں، جہیز فنڈ، صحت اور تعلیم کی سہولیات میں بھی اضافہ کیا۔ فیصل آباد انتظامیہ کی کھیلوں میں عدم دلچسپی، ڈسٹرکٹ سپورٹس کے منصوبے کھٹائی میں پڑ گئے، کھیلوں کے ویران میدان مسیحاؤں کی راہ تکنے لگے، چیئرمین ڈسٹرکٹ سپورٹس کمیٹی علی عنان قمر 5 ماہ کے دوران کمیٹی کی ایک بھی میٹنگ نہ بلا سکے، کھلاڑیوں میں مایوسی پھیل گئی۔ فیصل آباد میں ایبوما ایگزیکٹو کمیٹی کی مشیر وفاقی ٹیکس محتسب اشفاق احمد سے ملاقات، مشیر FTO منصور صادق، سینئر نائب چیئرمین ایبوما کیپٹن ریٹائرڈ فاروق خان شریک۔ لہسن مہنگے داموں خرید لیے بیچیں کیسے، لہسن کی نئی قسم G1 کسانوں کے لیے بڑا مسئلہ، 10,000 روپے کلو میں بیچ خرید کر کوئی خریدار نہیں، G1 میں غذائی افادیت نہیں، سینئر سائنٹسٹ ایوب ریسرچ کہتے ہیں G1 لہسن اور پیاز کا مکسچر ہے، زرعی ماہرین کا کسانوں کو سرٹیفائیڈ اقسام کی کاشت کا مشورہ۔ ایگریکلچر یونیورسٹی میں ورلڈ فوڈ سیفٹی ڈے پر سیمینار، فوڈ سائنٹسٹ کے ڈین ڈاکٹر مقصود ثاقب بٹ کی شرکت، پاکستان کو رین نیوٹریشن سینٹر کے زیر اہتمام واک، پروفیسرز اور طلباء کی کثیر تعداد میں شرکت۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ TB کلینک میں صدر ڈسٹرکٹ اینٹی TB ایسوسی ایشن رانا خالد محمود کی زیر صدارت اجلاس، مریضوں کو سہولیات کی فراہمی اور مخیر حضرات سے فنڈز کے لیے رابطہ تیز کرنے کا فیصلہ۔ انفارمیشن سیکرٹری عاطف سعید کا کہنا ہے کہ TB کے مریضوں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہے ہیں۔ GCV منی یونیورسٹی فیصل آباد میں ٹریفک آگاہی سیشن، CTO مقصود احمد لون کی بھی شرکت، طالبات کو ٹریفک قوانین بارے آگاہی دی گئی، ڈرائیونگ لائسنس کے حصول بارے معلومات دی گئی، طالبات کے لرننگ ڈرائیونگ لائسنس بھی بنائے گئے۔ صلاحیتوں کا لوہا منوانے کے لیے خواتین مردوں کے شانہ بشانہ، فیصل آباد میں خواتین کو موٹر سائیکل چلانے کی ٹریننگ دی جانے لگی، سٹی ٹریفک پولیس اور ہونڈا کمپنی کے اشتراک سے ٹریفک سیکٹر غلام محمد آباد میں خواتین بائک رائیڈنگ کا 8 روز سیشن شروع۔ ڈویژنل پبلک اسکول پریمیئر کیمپس فیصل آباد میں آٹزم ایجوکیشن سینٹر قائم، خصوصی بچوں کی تعلیم سے متعلق سینٹر کا افتتاح کمشنر سلوت سعید نے کیا، کہتی ہیں والدین اور اساتذہ اسپیشل بچوں کی صحیح رہنمائی کر کے ایک فعال اور متحرک شہری بنا سکتے ہیں۔ جنگ میں سہولیات سے لیس گھر، اومیگا وسٹا میں ترقیاتی کام جاری، گروپ چیئرمین چودھری محمد سرور لنگڑیال کی پراپرٹی ڈیلر سے ملاقات، اومیگا وسٹا میں دی جانے والی سہولیات بارے بریفنگ دی،
کہتے ہیں یہ اپنی نوعیت کی منفرد ہاؤسنگ اسکیم ہے. ہر طبقے کی آسانی کو مد نظر رکھتے ہوئے پروجیکٹ پلان کیا گیا ہے. تمام پروجیکٹس حکومتی اداروں سے منظور شدہ ہیں. 12 ماہ میں شہریوں کو قبضہ دیں گے. 6,500 کی قسط میں بجلی، گیس اور روڈ انفراسٹرکچر فراہم کر رہے ہیں. ڈائریکٹر عمران محمود بھٹی اور ملک ضیاء الرحمان، بابر راؤ، اومیگا وسٹا انتظامیہ اور پراپرٹی ڈیلرز موجود تھے. ملک ضیاء نے بتایا کہ یہ ایک بہترین منصوبہ ہے. اور توڑ جوڑ، تراش خراش، لال پیلا اور کالا بھی، تانیہ والا شہر رنگین فرنیچر بنانے کی بڑی مارکیٹ بن گیا. ریٹ کم، معیار اعلیٰ. اوکاڑا روڈ پر رنگین فرنیچر کی دکانیں توجہ کا مرکز بن گئی.